बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल उहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्नि फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे सूरह जिन की ज़कात का आमिल बनना। आप अगर इस अमल को करोगे तो फिर आप इससे बेशुमार काम कर सकते हो, बेशुमार फ़वाइद हासिल कर सकते हो। और इस सूरह जिन से कई मौक्किलात को, कई जिन्नात को, कई हमज़ात को, कई परिया को आप हाजिर कर सकते हो। खैर वो तो बात की बात है, वो इंशाल्लाह वो बाद में इंशाल्लाह हम बताएंगे आपको। पहले हम आपको यहाँ पे ये बता देते हैं कि इसकी ज़कात किस तरीके से अदा करना है। अभी इसकी ज़कात अदा करने के लिए आपको सब में पहले आपको ज़कात अदा करने से पहले आपका और आपके घर वालों का सदका निकालना है। 1.5 किलो गोश्त या कम से कम उतनी रकम, 1.5 किलो गोश्त जो आप जो है चिकन का हो, मटन का हो, बड़े का हो, छोटे का हो, जो भी हो हलाल जानवर का होना चाहिए। और किसी फ़ुकरा, किसी गरीब, किसी मिस्कीन को आप दे देवे, या अगर वो नहीं दे सकते तो उतनी रकम आप किसी गरीब या किसी मिस्कीन को दे देवे। और फिर उसके बाद आपको जो है कोई मीठी चीज़ लेके आना है। अमल स्टार्ट करने से पहले कोई मीठी चीज़ लेके आना है आपकी इस्तेदाद के मुआफिक, जितनी आपकी कैपेसिटी है। 1 किलो, आधा किलो, 1.5 किलो, जितना भी आप ला सकते हो। बूंदी हो, बर्फ़ी हो, लड्डू हो, जो लाना है आपको ला सकते हो। मीठी चीज़ लेके आना है। ये अमल स्टार्ट करेंगे जब भी आपको फ़ातिहा देना है, और अमल जब आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद भी आपको इसी तरीके से फ़ातिहा देना है। जब आप अमल के आमिल बन गए फिर आपको ये लेके आकर के रख देना है। और इसके ऊपर जो है आपको जो है फ़ातिहा दे करके इसका पूरा के पूरा सवाब हदिया जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तमाम अंबिया कराम को, तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन को, और तमाम बुज़ुर्गान दिन को, और तमाम औलिया वल्लाह को, और तमाम मौक्किलीन जिन्नात को, इन सबको इसका सवाब अता कर दे। और फिर उसके बाद आपको अमल की तैयारी करना है, यानी अमल के लिए आपको पढ़ने बैठना है। अभी आपको पढ़ना कुछ इस तरीके से है कि आपको उरूज माह में 9 चंद जुमेरात से आपको नमाज इशा के बाद आपको इस अमल को पढ़ना है। और इस अमल को के लिए जो है आपको वाइट लिबास की ज़रूरत पड़ेगी। आपको वाइट लिबास का इंतज़ाम करना है और आपको वाइट लिबास में ही पढ़ना है। अमल के दौरान आपको वाइट लिबास ही पहनना है। और उसके बाद आप जिस कमरे में कर रहे हो वो कमरा खाली होना चाहिए, कमरा पाक साफ़ होना चाहिए। और कमरे में जो है आप खुशबू जलावे, लोबान जलावे, अगरबत्ती जलावे, कोई बखूर जला सकते हैं तो वो जलावे। लोबान ही जलाओ, सब में बेहतर वही है, लोबान जलाओ या अगरबत्ती जलाओ। और फिर उसके बाद आपको जो है किबला रुख होकर के बैठना है। किबला रुख होकर के जब आप बैठेंगे नमाज इशा के बाद, आपको एक ही वक्त रखना है, एक ही टाइम रखना है, एक ही जगह रखना है। किबला रुख होकर के जब आप बैठेंगे तो सब में पहले आप आपका जिस्मानी भी हिसार करें और दायरे वाला भी हिसार करें। इसमें दोनों हिसार लगेंगे, जिस्मानी भी लगेंगे और दायरे वाला भी हिसार लगेगा। जब आप ये दोनों चीज़ें कर लेवे फिर उसके बाद आपको इसको अव्वल मरतबा ही खाली आपको दरूद शरीफ पढ़ना है। आखिर में आपको दरूद शरीफ नहीं पढ़ना है। अव्वल मरतबा आपको 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है। और फिर एक बार आपको औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 मरतबा पढ़ना है। फिर उसके बाद सूरह जिन आपको पूरी मुकम्मल पढ़ना है 21 मरतबा। 21 मरतबा आपको सूरह जिन पूरी मुकम्मल पढ़ना है। अच्छा, आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ भी आप पढ़ सकते हो। अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ नहीं पढ़ना है तो आपको 1 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना लाजमी है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी आपको 1 मरतबा पढ़ना लाजमी है। और अगर नहीं पढ़ सकते बिस्मिल्लाह के साथ तो आपको एक बार पढ़ना ज़रूरी है। फिर आप खाली सूरह जिन को 21 मरतबा पूरी मुकम्मल पढ़े। अगर आपको हिफ्ज़ याद है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप कुरान शरीफ में से देख करके भी आप पढ़ सकते हो। 21 मरतबा आपको पढ़ना है और 21 दिनों तक के पढ़ना है। जब आपके 2-4 दिन गुजरेंगे तो आपको नज़ारे आना शुरू हो जाएंगी। अब ये सब ऑटोमेटिक हो रहा है, इसमें आपने किसी चीज़ को हाजिर नहीं किया, वो खुद ब खुद ही हाजिर हो रही है, जो आपके माथे तहत में और आपके दोस्त बन के भी रहेंगे। लेकिन आपको घबराना नहीं है, कुछ डरना नहीं है। क्या होगा, जब आप अमल पढ़ रहे होंगे तो आपके सामने जिन्नात आकर के बैठ जाएंगे। ऐसा भी हो सकता है जिनका पावर अच्छा रहता है, रूहानी पावर अच्छा रहता है, तो वो सामने आकर के बैठ जाते हैं। और फिर जब आपका अमल मुकम्मल हो जाता है तो वो उठ के चले जाते हैं, उनसे कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं। फिर उसके बाद जो है ऐसा भी हो सकता है कि कुछ जिन्नात उसी कमरे में रुक जावे, वो जाए नहीं, वो वहीं पे रहे आपका अमल ख़त्म होने तक के। फिर उसके बाद जब आपका अमल ख़त्म हो जावे तो वो खुद हाजिर होकर के आपको तरीका बता देवे कि वो किस तरीके से हाजिर होते हैं, वो किस तरीके से आपके माथे तहत में रहेंगे। ये खुद ब खुद ही हो रहा है, ऑटोमेटिक हो रहा है, आपने कुछ किया नहीं है, या खुद ब खुद ही आपके माथे तहत में आ रहे। फिर उसके बाद क्या करना है आपको, 21 दिनों तक के जब आपने इसकी ज़कात दे दी तो आप इसके आमिल बन गए। अभी आपको इसको अमल को बरकरार रखने के लिए आपको रोज़ाना 1 मरतबा सूरह जिन को रोज़ाना पढ़ना लाजमी है। अभी इससे आप बेशुमार काम कर सकते हो, इतने काम कर सकते हो कि जिसकी कोई
لسٹ نہیں ہے، ابھی اس مختصر سی ویڈیو میں بتانا مناسب نہیں ہے۔ کچھ چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر کس جگہ پہ اگر دفینہ گڑا ہے، آج کل کے دور میں تو ہوتا نہیں ہے، لیکن اگر کس جگہ پہ اگر گڑا اگر ہوتا ہے، اس جگہ پہ اگر جناتوں کا بسیرا ہوتا ہے، تو یہ جو سورہ جن کا جو عامل ہے، اگر وہ اس جگہ پہ جاتا ہے تو وہ جنات، تو وہ اس جگہ سے جو جنات ہے وہ چلے جاتے ہیں، اور یہ جو عامل جنات جو ہے، یعنی جو سورہ جن کا جو عامل جن ہے، جو سورہ جن کا جو عامل ہوتا ہے، تو وہ اس جگہ پہ جاتا ہے تو وہ وہاں سے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، جو دوسرے جنات ہیں وہ چلے جاتے ہیں اور اس کو نکالنے کا موقع دے دیتے دفینہ۔ اور اگر اسی طریقے سے اگر کسی کے اوپر اگر کچھ اثرات ہے، جنات کے اثرات ہے یا خبیث ارواح کے اثرات ہے یا اور کوئی بھی اثرات ہے، تو اگر جو سورہ جن کا عامل ہوتا ہے تو وہ اس پانی کے اوپر اگر دم کرے گا 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ، اس پانی کے اوپر، 1 بوٹل پانی کے اوپر، اس کے اوپر دم کرنا ہے، اور پانی کے اوپر دم کر کے، اور پھر یہ جو نقش جو آ رہا ہے نا، یہ بھی سورہ جن کا نقش ہے، یہ آتشی چال سے بنا ہوا ہے۔ دیکھو یہ نقش جو ہے سورہ جن کا جو عامل ہوتا ہے تو وہ اس سے فوائد حاصل کر سکتا ہے۔ تو اس سورہ جن کے نقش کو جو ہے وہ اس میں پانی کی بوٹل میں ڈال دے، اور جو ہے مریض کو کہے کر کے کہ 3 دن یا 7 دن یا 11 دن اس کو پیا کرے صبح شام، تو انشاءاللہ اس کو شفا حاصل ہوگی۔ اور اس کے بعد جو ہے اگر کسی کے اوپر اگر کچھ پری حاضر ہوتی ہے یا کچھ ہمزاد اگر حاضر ہوتا ہے، تو اگر یہ اگر سورہ جن کا اگر عامل اگر جاتا ہے اس کے سامنے، تو وہ اگر پڑھائی کرے گا تو وہ اس کو سامنے حاضر کر سکتا ہے۔ پھر وہ اس کے اوپر کی بات ہے، وہ چاہے اس کو تابع میں کرے یا اس کو آزاد کرے، پھر وہ اس کا معاملہ ہے۔ اور اسی طریقے سے جو ہے اور بھی کئی فوائد ہے۔ ابھی یہ اس نقش سے آپ کیا کام لے سکتے ہو۔ ابھی اس نقش سے آپ جو ہے اگر کسی کے اوپر اگر کچھ محبت کا مسئلہ ہے، تو اس نقش کے پیچھے جو ہے فلاں بنت فلاں، پہلے مقصد لکھنا ہے، پھر فلاں بنت فلاں لکھنا ہے، اور اس کو جو ہے دے دینا ہے، تو انشاءاللہ اس کا کام ہو جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اگر کسی کا اگر کوئی اگر پیسہ نہیں دے رہا ہے اور کسی کی زبان بندی کرانا ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہے، کر کے اس نقش کے پیچھے مقصد لکھنا ہے، پھر فلاں بنت فلاں لکھ کر کے کسی وزن چیز کے نیچے دبا دو، تو انشاءاللہ اس کا دل پگھلنے لگے گا، وہ آپ کا پیسہ آپ کو لوٹا دے گا۔ اور اگر کسی کی کوئی اگر حاجت ہے، کسی کو اگر کوئی باہر جانا ہے، کئی کنٹری میں جانا ہے، تو اس کے لیے بھی جو ہے مقصد لکھنا ہے، فلاں بنت فلاں لکھنا ہے، اور پھر جو ہے اس کے سیدھے ہاتھ میں باندھنے دو اور اس کے گلے میں ڈال کر کے دو، تو انشاءاللہ اس کا باہر جانا آسان ہوگا۔ اور اسی طریقے سے اگر کسی کا اگر کچھ نوکری کا پرابلم ہے، تو اس کو بھی ٹھیک اسی طریقے سے پیچھے مقصد لکھنا ہے، فلاں بنت فلاں لکھنا ہے، پھر وہ اپنے دکان میں لگاوے، اپنے گلے میں باندھے اور اپنے بازو پہ باندھے، تو انشاءاللہ اس کے دھندے میں برکت بھی ہوگی، اور اگر وہ جاب لیس ہے تو اس کو جاب بھی مل جائے گا۔ تو یہ سارے فوائد ہیں اس کے اندر، اور بھی کئی فوائد ہیں۔ اور اگر کسی کو اگر بیمار کرنا ہے، کوئی اگر دشمن ہے اس کا، کوئی مخالف ہے اس کا، تو اس کے پیچھے جو ہے نقش کے پیچھے لکھنا ہے، فلاں بنت، مقصد لکھنا ہے، فلاں بنت فلاں لکھنا ہے، پھر 2 قبرستان میں جا کر کے جو پرانی جو 2 قبریں ہیں اس کے بیچ میں گاڑ دینا ہے، تو انشاءاللہ دشمن جو ہے ہلاک ہونا شروع ہو جائے گا، دشمن کو جو ہے کئی بیماریاں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور بھی کئی فوائد ہیں اس عمل میں، آپ اس عمل کو کریں گے تو آپ کو اس کے فوائد ضرور حاصل ہوں گے۔ آپ اس عمل کو کریں اور دعائے خیر میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔ اور بھائی یہ جو ہمارا روحانی وظائف چینل ہے، آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں کی درخواست۔ اللہ حافظ۔